रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका टीचर आसिफ शबीर। 10th क्लास में मुताला पाकिस्तान हमने पढ़ना है। तो 10th क्लास का जो हमारे पास पहला चैप्टर है उसका नाम है तारीख़ पाकिस्तान दोम। हमने जो 9th में चैप्टर पढ़ा था 4 चैप्टर, वो तारीख़ पाकिस्तान 1 था। उसमें हमने जो पढ़ा 1940 से लेकर जो है हमने 1971 तक, यानी कि मशरक़ी पाकिस्तान जो अलग हुआ बांग्लादेश के नाम से बना, वहाँ तक जो हमने तारीख़ पढ़ी वो 9th का हिस्सा थी। अब जो 10th में जो पहला चैप्टर है उसका नाम है तारीख़ पाकिस्तान दोम। इसमें जो मशरक़ी पाकिस्तान अलग हुआ उसमें ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का दौर हुकूमत, उससे मुतल्लिक़ आज हमने पढ़ना है। और ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने किस तरह अपना दौर हुकूमत चलाया, उसमें क्या पॉजिटिव असरात भी हुए, क्या नेगेटिव थे, वो सारा इसमें हमने डिस्कस करना है। सबसे पहले है ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का दौर हुकूमत। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो जो पाकिस्तान में जब पाकिस्तान के सदर बने और चीफ़ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर बने, तो वो 20 दिसंबर 1971 को पाकिस्तान के पहले सदर और चीफ़ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर बने। उसके बाद उन्होंने किस तरह से जो है लोगों को अपनी हुकूमत के ज़रिए जो है रिलीफ देने की कोशिश की, या किस तरह से अपना निज़ाम हुकूमत चलाया, उसमें जो सबसे पहले है वो यही है कि आप हमारी बुक में भी जो दिया हुआ है कि 1971 से 1977 के दौरान माशी इस्लाहात के अहम पहलू, कि उन्होंने मईशत के दौरान मईशत में जो तब्दीली लाना चाहिए या मईशत को बेहतर करने के लिए जो उन्होंने इक़दामात लिए गए वो कौन कौन से थे। सबसे पहले जो उन्होंने कदम लिया वो ये था नेशनलाइजेशन, यानी कि सन्नतों को, बैंकों को जो है ना वो कौमी तहवील में लेना। तो वो ये समझते थे कि जो हमारी जितनी भी सनतें जो प्राइवेटाइजेशन उस वक्त था, निजी इदारे थे, तो वो हम पाकिस्तान की मईशत को कोई ख़ासा फ़ायदा नहीं दे रहे थे। तो उन्होंने इस चीज़ को क्या किया कि पाकिस्तान की जितनी भी सनतें थीं उनको नेशनलाइज कर दिया, यानी कि सरकारी ख़जाने में उनको सरकारी तहवील में ले लिया। तो सबसे पहले उन्होंने सनतों को कौमी तहवील में लिया। अब उनके कुछ मकासद थे इनको नेशनलाइजेशन करने के। उनके मुताबिक वो कहते हैं कि 1971 तक जो थे वो मुल्क के 60% सनती असासे और 80% इंश्योरेंस का कारोबार जो था वो सिर्फ 22 ख़ानदानों के पास था, यानी कि महदूद था। सर्कुलेशन जो थी वो रुपए की, पैसे की, करेंसी की जो थी वो एक ही ख़ानदान में गर्दिश कर रही थी। उनका नज़रिया था कि ये थोड़ा सा जो है वो इस तरह से वाइड हो जाए कि आम लोगों तक पहुँचे। तो सनतों को सबसे पहले जो उन्होंने कौमी तहवील में लिया उसमें क्या था कि जितनी भी पाकिस्तान की सनतें थी, छोटी बड़ी सनतें थी, तमाम को नेशनलाइज कर दिया, उनको सरकारी तहवील में ले लिया। उसके बाद बैंकों और बीमा कंपनियों को तहवील में लिया गया। बैंक जितने भी बैंक्स थे उनको तहवील में लेने के बाद बीमा कंपनियां जो थी उनको भी तहवील में ले लिया। 19 मार्च 1972 को जो था तमाम लाइफ इंश्योरेंस कंपनियां जो थी वो उन्होंने कौमी तहवील में लेते हुए उन्हें स्टेट लाइफ इंश्योरेंस के तहत इकट्ठा किया। स्टेट लाइफ इंश्योरेंस, इसके तहत उन्होंने इकट्ठा किया। इस तरह से बैंकों और इसमें जो है वो UBL बैंक है, HBL बैंक है, इनकी निजकारी की गई। उसके बाद ये सन्नतें थी और बैंक और बीमा कंपनी जो उन्होंने तहवील में ले ली। उसके बाद जो उन्होंने माशी इस्लाहात के अहम पहलू में जो किरदार अदा किया वो था लेबर इस्लाहात, जिन्हें हम लेबर रिफॉर्म्स कहते हैं। लेबर इस्लाहात में क्या था कि जो उस वक्त प्राइवेट सनतें थीं उसमें लेबर का इस्तेहसाल होता था कि उनसे 12-12 घंटे ड्यूटियाँ लेना, और उनकी जो तनख्वाहें थी, उजरतें थी, वो कम थी, और ज़रा सी लड़ाई झगड़े के ऊपर जो था वो लेबर अपने आप को अनसिक्योर महसूस करते थे। तो लेबर इस्लाहात उन्होंने क्या किया कि जैसे ही वो हुकूमत संभाली तो लेबर रिफॉर्म्स की, यानी कि उनकी 8 घंटे ड्यूटी कर दी, उनकी तनख्वाहें जो थी वो बढ़ा दी, उनको नेशनलाइजेशन करने से जो थी वो तमाम जो सहूलियात थी, यानी ग्रेजुएटी उनकी है, बोनस है, वो उनको मिलना शुरू हो गया और वो एक सरकारी मुलाजमीन के बराबर हो गए। तो इस तरह से लेबर इस्लाहात की। उसके बाद ज़री इस्लाहात थी कि कुछ लोगों के पास इतनी जायदाद थी कि उनको ये नहीं पता कि उनके पास कितनी जायदाद है, और किसी के पास एक रात सोने के लिए भी कि वो कहाँ आराम करेंगे इतनी जगह भी नहीं थी। तो इस गैर ये जो हमारे पास जो ज़री इस्लाहात की जो तकसीम थी, इसको बेहतर करने के लिए उन्होंने क्या किया, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 150 एकड़ नहरी और 300 एकड़ बरानी ज़मीन की हद मुकर्रर कर दी। यानी नहरी वो ज़मीन जिसको नहर का पानी मैसर हो, बरानी वो जैसे कि जहाँ पर जो है आपाशी का दारो मदार सिर्फ जो है बारिश पर मबनी हो, उसकी जो मिकदार कर दी गई वो 150 एकड़ नहरी और 300 एकड़ बरानी मुकर्रर की गई।
کہ اس سے زائد جو ہے وہ سرکاری تحویل میں لے لی جائے گی، یا اس سے زائد جو ہوگی وہ اس کو گورنمنٹ اپنے قبضے میں لے لے گی اور ان کو جو ہے وہ ماہانہ قسطوں کی صورت میں 20 سالوں میں قسطوں کی صورت میں ادا کرے گی۔ اس طرح جو تھا 1976 میں جو تھا وہ 15 لاکھ ایکڑ زمین جو تھی وہ کسانوں میں تقسیم ہو گئی، کیونکہ جو اضافی تقسیم زمینیں تھیں 150 ایکڑ نہری سے 300 ایکڑ برانی سے، ان کو جو تھا وہ مزاوروں کو جو موروثی وہاں پر مزار عین چلے آ رہے تھے ان کو تقسیم کر دیا گیا۔ اس طرح غریب لوگ جتنے بھی تھے ان کو زرعی زمینوں سے جو تھا نوازا گیا۔ تو یہ جو تھا ذوالفقار علی بھٹو کا جو ریفارمز ہم پڑھ رہے تھے کہ معاشی اصلاحات میں، وہ تھا زرعی اصلاحات جو ہمارے پاس ادھر لاسٹ تھا۔ اس کے بعد ہے ہمارے پاس نیشنلائزیشن، کہ یہ جو انہوں نے صنعتوں کو قومی تحویل میں لیا، لیبر اصلاحات کی، زرعی اصلاحات کی، اور نجی اداروں کو پرائیویٹ اداروں کو جو ہے وہ انہوں نے نیشنلائز کیا۔ اس کے صنعت پر، تعلیم پر، کامرس پر جو اثرات مرتب ہوئے ان کو ہم آج جو ہے مختصر ڈسکس کریں گے۔ کہ سب سے پہلے جو تھا وہ صنعتوں کو قومی تحویل میں لینے سے اس کے پازیٹیو یہ ہوا کہ لوگوں کو، جو غریب لوگ تھے، مزدور تھے، ان کا جو استحصال ہوتا تھا وہ اس چیز سے بچ گئے۔ ان کی جو ڈیوٹیاں تھیں ان کا وقت جو تھا وہ مقرر ہو گیا، اور ان کو پینشن، گریجویٹی اور دیگر بونس وغیرہ جو تھے وہ ان کو ملنا شروع ہو گئے، اور وہ اپنے آپ کو محفوظ سمجھنے لگے۔ دوسری جانب اس کا نیگیٹو امپیکٹ یہ ہوا کہ وہ تمام سرکاری جو پرائیویٹ تھے جب وہ سرکاری ہو گئے تو ان میں سرکاری خزانے پر بوجھ بڑھ گیا، ان کی تنخواہوں کی ادائیگیوں میں مسائل پیدا ہو گئے۔ اس وجہ سے کیا ہوا کہ صنعتوں کے قومی تحویل میں لینے سے خزانے پر کافی بوجھ بڑھا، جس کے منفی اثرات مرتب ہوئے، اور وہی لوگ جو تھے پھر وہ اپنی اجرتوں کے حق میں جو تھا وہ آئے روز احتجاج کرنا اور صنعتوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے۔ اس کے بعد جو تھا تعلیم پر جو پازیٹیو اثرات ہوئے کہ تعلیم کو پرائیویٹ کرنے سے یہ ہوا کہ جتنے بھی پرائیویٹ ادارے جو فیسز لے کر پڑھاتے تھے وہ گورنمنٹ ہو گئے، والدین کے لیے وہ جو برڈن تھا وہ کم ہو گیا، اور اس کے علاوہ انہوں نے جو ہے طلباء کے لیے جو ہے وہ مفت یعنی کہ کرایہ وغیرہ جو تھا ان کا ختم کر دیا، کہ وہ بسز پر جو ہے نا وہ ان کو اسٹوڈنٹ کارڈ دیے گئے تاکہ وہ ایزیلی جا سکیں۔ تو یہ اس کے کچھ پازیٹیو امپیکٹ تھے۔ اور نیگیٹو امپیکٹ یہ ہوا کہ تعلیم کو قومی تحویل میں لینے سے وہ جو سرکاری جو پرائیویٹ مالکان تھے وہ اپنے اداروں کو واپس لینے میں جدوجہد کرنے لگے، آئے روز ہڑتالیں، پروٹیسٹ، جس سے ملک جو تھا وہ ترقی کی طرف جو چل رہا تھا وہ خاصا نقصان ہوا۔ اور دوسرا اس کو نیشنلائزیشن کرنے سے کیا ہوا کہ وہ خزانے پر بوجھ بڑھ گیا، کیونکہ جو اساتذہ کرام جو پرائیویٹ پڑھا رہے تھے وہ گورنمنٹ ہونے کی وجہ سے ان کی تنخواہیں بڑھ گئیں، تو وہ سرکاری جو تھا وہ خزانے پر اس کا بوجھ ہوا۔ تو یہ اس کا نیگیٹو امپیکٹ تھا۔ اور پھر آئے روز جو تھا وہ ٹرانسپورٹ مالکان اور طلباء کے درمیان جھڑپیں بھی ہوتی رہتی تھیں، تو یہ اس کا نیگیٹو امپیکٹ تھا۔ اسی طرح سے آج جو ہم نے پڑھا کہ وہ ذوالفقار علی بھٹو کا دور حکومت جو 20 دسمبر 1971 سے شروع ہوا، اور نیشنلائزیشن کے پازیٹیو اور نیگیٹو امپیکٹ تک۔ اگلے لیکچر تک کے لیے آپ اجازت چاہتے ہیں، انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔